अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पहला सिपारा अलिफ लाम मीम सूरह बक़रा है और आयत नंबर 19 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ए इंसानों, इबादत करो अपने रब की, वो ज़ात पाक जिसने तुमको पैदा किया, वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम, और जो तुमसे पहले लोग थे उनको पैदा किया, लअल्लकुम तत्तक़ून, शायद कि तुम डरो। अल्लाह ताला ने अपना तारुफ करवाया। अल्लाह ताला ने अपने बारे में बताया है कि अल्लाह ज़ात कौन सी है। ये इंसानों से मुखातिब है, मुसलमानों से अल्लाह ताला मुखातिब नहीं है। या अय्युन्नास जहाँ पर भी कहा जाता है, इससे मुराद अवामुन्नास है। उसमें मुस्लिम भी आ जाते हैं, नॉन मुस्लिम भी आ जाते हैं। जितने लोग हैं दुनिया में मौजूद, उन सबसे ये खिताब है। या अय्युहन्नास उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम। ए इंसानों, इबादत करो उस रब की जिसने तुमको पैदा किया है, यानी वो ज़ात पाक जिसने तुमको पैदा किया है, जिसने तुमसे पहले लोगों को तख्लीक की है, जो तख्लीक करता है, जो मालिक है, जो खालिक है, उस ज़ात पाक की इबादत करो जो कि अकेला है। एक सहाबी का ख्वाब आता है, वो फरमाते हैं कि मैंने ख्वाब में देखा कि मैं एक यहूदी की जमात के पास से गुजरा हूँ। मैंने उनको कहा कि आप लोग तो बहुत अच्छे थे, लेकिन आप लोगों में एक बात बहुत बुरी है। तो उन्होंने पूछा कि हमें कौन सी बात बुरी है? तो उन्होंने साहबी ने फरमाया कि आप में ये बात बुरी कि आप अज़ीज़ अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी कहते हैं, उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी कहते हैं, क्यों कहते हैं आप इस तरह? तो यहूदी ने कहा कि आप लोगों में भी एक बात बहुत बुरी है। अब साहबी ने पूछा, अच्छा कौन सी बात बुरी है? कि आप भी बहुत अच्छे, लेकिन आप में ये बात बुरी है कि आप कहते हो कि जो अल्लाह चाहे और जो उसका रसूल चाहे, ये तो आप अल्लाह के साथ शिर्क करते हो। कहते हैं कि फिर मैं उस जमात से आगे बढ़ा, मैंने देखा ईसाइयों की जमात बैठी हुई थी, उनको भी मैंने इस तरह कहा कि आप लोग तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन आप लोगों ने शिर्क किया, आप हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहते हो, तो ये बात आप में गलत है। तो उन्होंने भी मुझे यही कहा कि भाई आप भी बहुत अच्छे लोग हो, लेकिन आप में भी एक बुराई है। तो मैंने उनसे पूछा कि मुझ में क्या बुराई, हम लोगों में कौन सी बुराई है? तो उन्होंने कहा, तुम लोग कहते हो जो अल्लाह चाहे और उसका रसूल चाहे। हालांकि चाहने वाली ज़ात तो सिर्फ अल्लाह है। अल्लाह जब चाहे, जो चाहे वो करता है, उसके अलावा किसी में ताकत नहीं कि कुछ चाह सके। तो कहते हैं कि मेरी आंख खुल गई। सुबह मैंने अपने किसी दोस्त को, अजीज़ को बताया ये ख्वाब। उन्होंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताएं ख्वाब कि मस्जिद नबवी में हाजिर हुआ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया। मैंने कहा या रसूल अल्लाह, मैंने इस तरह एक ख्वाब देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मंबर पर चढ़ गए। आपने फरमाया कि तुफैल नाम था उस साहबी का, तुफैल ने ये ख्वाब देखा है रात, और इसके बाद मैं आप लोगों को मना करता हूँ कि आप लोग कभी यूँ ना कहें कि अल्लाह चाहे और उसका रसूल चाहे, बल्कि कहें कि सिर्फ अल्लाह चाहे। अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू है, वो अकेला है, उसकी कोई बराबर नहीं है। उसकी वहदानियत बयान करना, उसकी वहदानियत पर किसी किस्म का शक करना, ये शिरक में शामिल होता है। या उसके साथ किसी को मिला देना, ये शिरक है। अल्लाह ताला शिरक को पसंद नहीं करता। अल्लाह ताला शिरक वाली इबादत को, शिरक वाले आमाल को रद्द करता है। इसलिए बग़ैर शिरक के जो ईमान लेकर आएगा वही सच्चा मोमिन है। तो शिरक अल्लाह ताला को पसंद नहीं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, अपना तारुफ करवा रहे हैं कि लोगों, इबादत करो उस ज़ात पाक की जिसने तुमको पैदा किया और तुमसे पहले लोगों को पैदा किया, लअल्लकुम तत्तकून, शायद कि तुम लोग परहेज़गार हो जाओ। इस बात से समझो। एक चरवाहा था, उससे किसी ने पूछा कि तुमने अल्लाह को कैसे पहचाना? तो उसने हंसकर कहा, सुबहान अल्लाह, अल्लाह को ना पहचान पाएंगे हम? हालांकि अगर हम देख लें, मेंगनियाँ पड़ी होती है तो हमें पता होता है कि ये बकरी की है, ये ऊँट की है, ये घोड़े की है। हम मेंगनियों में से जानवरों को पहचान लेते हैं। किसी के कदमों के निशान हो तो पता चल जाता है ये जानवर के हैं, ये कुत्ते के हैं, ये बिल्ली के हैं, ये बकरी के हैं, ये ऊँट के हैं, हमें पता चल जाता है। वो ज़ात पाक जिसने ज़मीन आसमान पैदा कर ली, क्या हम उसको ना पहचान पाएंगे? ये तो सबसे बड़ी जहालत है। हकीकत भी यही है कि अल्लाह ताला को पहचानने के लिए कोई एक निशानी तो है नहीं। अपनी नफ्स में देखें, अपनी जान में देखें, अपने जिस्म में देखें तो हमें कई निशानियां मिले। आसमान और ज़मीन में देखें, हमें कई निशानियां मिले। चाँद और तारों को देखें, हमें कई निशानियां मिले। हवा के चलने को देखें, हमें कई निशानियां मिले। बारिश के बरसने को देखें, हमें कई निशानियां मिले। अल्लाह तो हमें हर चीज़ में नज़र आ सकता है। फूल खिल रहा है तो उसमें भी हमें अल्लाह नज़र आ सकता है। खुशबू बिखर रही है तो उसमें भी हमें अल्लाह नज़र आ रहा है। दिन आ रहा है, रात जा रही है, रात आ रही है, दिन जा रहा है, इसमें भी हमें अल्लाह दिख रहा है। अल्लाह तो हर जगह दिख रहा है। अल्लाह की ज़ात तो हर जगह है, तो हम उसको ना पहचान पाएंगे। हकीकत है, ये सबसे बड़ी हकीकत है कि अल्लाह को पहचानना तो बहुत आसान है। तो ये एक, यूँ समझे कि एक जाहिल बदवी जो है, एक बदवी कहते हैं गांव वाले लोगों को, जिसको हम कहते हैं कि गांव का पेंडू वगैरह कहते हैं, इस तरह का एक बदवी उसको कहते हैं। तो एक बदवी को इतना पता है कि हम अल्लाह को कैसे पहचान लें, तो एक पढ़े लिखे हुए इंसान को अल्लाह को पहचानने में क्या दिक्कत हो सकती है?
کیا دقت ہو سکتی ہے اللہ تعالیٰ کو پہچاننے میں؟ کوئی دقت نہیں ہے۔ اللہ وحدہ لا شریک لہ، اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں قل هو اللہ احد، اے نبی کہہ دیجئے اللہ ایک ہے، نہ اس کا کوئی ثانی ہے، نہ اس کا کوئی شریک ہے، نہ اس کا کوئی باپ ہے، نہ اس کا کوئی بیٹا ہے، نہ اس کی جیسا ہے، نہ اس کا ہمسر ہے، وہ اکیلا ہے، وحدہ لا شریک لہ ہے۔ وہ ذات پاک ہے جو تم کو پیدا کرتا ہے، جس نے تم کو تھاما ہوا ہے، جو تم کو کھلاتا ہے، جو تم کو پلاتا ہے، جو تم کو زندگی کی آرائش دیتا ہے، جو تمہیں جب چاہے گا مارے گا، جب چاہے گا اٹھائے گا۔ کسی چیز میں کسی کا کوئی اختیار نہیں۔ حدیث مبارک میں آتا ہے اگر ایک پتا بھی گرتا ہے تو اس کا علم بھی میرے رب کو ہوتا ہے کہ یہ پتا گر رہا ہے۔ تو میرے رب کی اتنی حکمت ہے، میرے رب کی اتنی طاقت ہے، میرے رب کی اتنی وسعت ہے، میرے رب کی اتنی یوں سمجھے کہ اتنی اللہ تعالیٰ کی ہر چیز پر قدرت ہے۔ تو وہ ذات پاک اپنا تعارف خود کروا رہا ہے کہ بھئی میں کون ہوں؟ میں وہ ہوں جس نے تم کو اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا۔ پھر صرف یہیں تک نہیں ختم کیا، آگے فرماتے ہیں الذی جعل لکم الارض فراشا، وہ ذات پاک جس نے زمین تمہارے لیے بچھا دی، السماء بنا، اور آسمان کو تمہارے لیے چھت بنا دیا، انزلنا من السماء ماء، اور تمہارے لیے آسمانوں سے پانی نازل کر دیا، فاخرج به من الثمرات رزقا لکم، جو تمہارے لیے رزق ہے، فلا تجعلوا للہ اندادا، خدا کے ساتھ کوئی شریک نہ ٹھہراؤ، وانتم تعلمون، اور تمہیں معلوم بھی۔ یہ حقیقت ہے، ہمیں معلوم ہے کہ اللہ جیسا کوئی نہیں ہے، اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں ہے۔ ہم لا الہ پڑھتے ہیں جس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ نہیں ہے کوئی، پہلے انکار ہے، نہیں ہے کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ تعالیٰ کے، پہلے انکار تو کرو پھر تو اللہ دل میں آئے۔ اس دل میں رب آتا ہی نہیں ہے جس دل میں دوسرے شریک بیٹھے ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت دی تھی دین کی، اس وقت قریش نے مخالفت کی تھی، قریش مکہ نے۔ پھر ان لوگوں نے بیٹھ کر آپس میں ایک مشورہ کیا کہ بھئی ہم 360 بتوں کو پوجتے ہیں، کیا مسئلہ ہے؟ ایک محمد کے رب کو بھی مان ہی لیتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، کوئی مسئلہ نہیں، ہمارے لیے مسئلہ تھوڑی، ہم تو خدا کے ایک کاؤنٹنگ بڑھاتے ہی جا رہے ہیں، ایک عدد اور بڑھ گیا، کیا فرق پڑتا ہے؟ لیکن شرط یہ کہ محمد کو بھی کہا جائے کہ وہ بھی ہمارے بتوں کو پوجا کرے، ہمارے بتوں کی، اور ہم اس کے خدا کو مان لیتے ہیں، بات ختم، پھر ہم مل جل کر رہیں گے، کوئی بات ہی نہیں ہے۔ یہ سارا میٹنگ کر کے یہ لوگ پہنچے جناب ابو طالب کے پاس، اور ان کو کہا کہ اس طرح آپ محمد کو اس پر راضی کر لو۔ تو جناب ابو طالب نے سوچا کہ بھئی واقعی جھگڑا اور فساد ہو رہا ہے، بہتر ہے کہ یہ آپس میں مصالحت ہو جائے، صلح ہو جائے۔ انہوں نے کہا اچھا ٹھیک ہے، میں بات کرتا ہوں اپنے بھتیجے سے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ نے فرمایا، جناب ابو طالب نے فرمایا محمد اس طرح قریش کے سردار میرے پاس آئے ہیں، وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ ان کے خدا کو مان لیں اور آپ کے خدا کو وہ مان لیں گے، بس ہم پھر مل کر آپس میں صلح صفائی کے ساتھ رہ لیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ چچا جان، خدا کی قسم اگر میرے سیدھے ہاتھ پر یہ سورج رکھ دیں اور الٹے ہاتھ پر چاند رکھ دیں تب بھی میں ان کے خداؤں کو نہیں مانوں گا، اور میرے خدا کو ماننے کے لیے شرط ہی یہی ہے کہ جب ان سب جھوٹے خداؤں کا انکار کرے گا وہی میرے خدا کو مانے گا۔ حقیقت بھی یہی ہے، پہلے لا الہ ہے، کوئی نہیں ہے معبود اللہ کے سوا، کوئی نہیں ہے معبود الا اللہ سوائے اللہ تعالیٰ کے، پہلے ہے ہی انکار، ورنہ کیا مسئلہ تھا ابو جہل والوں کے لیے جو 360 بتوں کو پوج رہے تھے، تو ایک اللہ کو بھی کر لیتے۔ اور یہی بات ہم مسلمانوں کو سمجھ میں نہیں آتی ہے کہ ہم لوگ بھی اپنے طور پر بت بنا لیتے ہیں، ہم لوگ بھی دوسروں کو اللہ کے ساتھ شریک کر لیتے ہیں۔ نہیں کرنا ہے شریک اللہ تعالیٰ کے ساتھ، نہ اللہ کی ذات کے ساتھ شرک کرنا ہے، نہ اللہ کی صفات کے ساتھ شرک کرنا ہے۔ ہم سجدہ بھی اس کو کرتے ہیں، خانہ کعبہ ہمارے لیے ایک رخ ہے، اگر کوئی اس نیت سے سجدہ کرے کہ میں خانہ کعبہ کو سجدہ کر رہا ہوں تو یہ بھی شرک ہے، کیونکہ خانہ کعبہ کو سجدہ نہیں کرنا، سجدہ اللہ کا ہے۔ خانہ کعبہ صرف رخ ہے ہمارے لیے، اللہ کا گھر ہے، ہم اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں، لیکن ہم اس کو سجدہ نہیں کرتے ہیں، ہم سجدہ اللہ کو کرتے ہیں۔ سجدہ صرف میرے رب کا ہے، عبادت صرف میرے رب کی ہے، معبود صرف وہی اکیلا ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے۔ یہی کلمہ ہے اور یہی ایمان ہے، اور اسی چیز کی اللہ تعالیٰ نے بار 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 قرآن میں دعوت دی ہے کہ یہی ایمان ہے کہ فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون، اللہ کے سوائے اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک مت بناؤ جبکہ تمہیں پتہ بھی ہے۔ ایک تو بندے کو پتہ ہی نہیں ہے، نہ بے خبری میں بندہ کر رہا ہے، پتہ ہی نہیں، معلوم ہی نہیں۔ دوسرا آپ کو پتہ بھی ہے کہ جب ایک ہی معبود ہے۔ کفار مکہ کیا کرتے تھے؟ جب سفر میں جایا کرتے تھے دریاؤں میں، جب ان کو طوفان گھیرتے تھے اور کشتیوں کو، تو پھر اس وقت اللہ کو پکارتے تھے، اللہ کو وہ بھی مانتے تھے،
مشرکین مکہ وہ اللہ کو وہ بھی مانتے تھے، لیکن اس کے ساتھ 360 بت بھی انہوں نے خانہ کعبہ میں رکھے ہوئے تھے۔ اللہ کو یہ ایمان قبول ہی نہیں ہے جس میں اللہ کے ساتھ کوئی شرک ہو۔ اللہ فرماتے ہیں ہر گناہ معاف کر دوں گا سوائے شرک کے، تو شرک سے بچو۔ حدیث مبارک میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم کو آگ میں جلا دیا جائے تو اس جلنے کو پسند کرنا لیکن شرک نہیں کرنا، اگر تم لوگوں کے جسموں کو چھریوں سے کاٹ دیا جائے تو اس کو پسند کرنا لیکن شرک کرنا نہیں پسند کرنا۔ شرک اتنا برا ہے، شرک سے بچو، شرک سے بچو۔ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، کوئی نہیں ہے، اس بات کا اقرار ساری زندگی کرنا ہے، اسی بات پر قائم رہنا ہے، اور اللہ مرنے تک اس بات پر قائم رکھ۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔